सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाजरीन, मोहब्बत की नहीं जाती हो जाती, ये आप सब ने सुन रखा होगा। मोहब्बत पर किसी का जोर नहीं चलता, ये भी सुना होगा। किसी की ज़बरदस्ती नहीं चलती, ये भी सुना होगा। मोहब्बत एक बहुत खूबसूरत एहसास है। मोहब्बत का ना ही कोई नेमुल बदल होता है और ना ही कोई मोल है। इंसान मोहब्बत करता है तो फिर करता चला जाता है। अल्लाह ताला ने मोहब्बत को हर रिश्ते की रूह बनाया है, चाहे वो कोई भी रिश्ता हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, माँ का बेटे से रिश्ता हो या बेटे का माँ से, बाप का बेटी से या बेटी का बाप से, बहन भाई का आपस का रिश्ता हो, बीवी और शौहर का रिश्ता हो, हर रिश्ते में मोहब्बत बहुत ज़रूरी है। और जिस रिश्ते में मोहब्बत ना रहे, सोचिए फिर उस रिश्ते की हयात तंग हो जाती है। मोहब्बत का एलिमेंट हमें सिर्फ इंसानों में ही नहीं बल्कि जानवरों में भी उतना ही नज़र आता है, परिंदों में भी नज़र आता है। मोहब्बत तो इंसान को जानवर से और जानवर को इंसान से भी हो जाती है। ऐसा ही है, कितने ही लोगों के घरों में हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म के पेट्स होते हैं और वो जानवर अपने मालिक से इतने अटैच्ड होते हैं, इतने मानूस होते हैं कि अगर उसको तकलीफ़ हो तो जानवर भी वो तकलीफ़ बाकायदा लिटरली महसूस करता है। इसी मोहब्बत ने तारीख़ की किताबों में वो अजीम बाब रकम किए हैं जिनको ता क़यामत फरामोश नहीं किया जा सकेगा। अच्छा, इस मोहब्बत की अगर मेराज देखनी हो तो शब मेराज का वाक़या देखिए, जो अल्लाह से अपने महबूब की मोहब्बत का मुँह बोलता सबूत है। इस मोहब्बत की अगर अज़मत देखनी हो तो करबला देखिए, जो बंदे की अल्लाह ताला से मोहब्बत की वो अजीम मिसाल है जो रहती दुनिया तक याद रखी जाएगी। इसी मोहब्बत का एक और ख़ूबसूरत रंग अगर देखना हो तो पाकिस्तान को देखिए, हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान को देखिए। ये हिंदुस्तान के लोगों की कायद आज़म से वो अजीम मोहब्बत थी जिसने मोहम्मद अली जिन्ना को बानी पाकिस्तान कायद आज़म बना दिया। अगर मोहब्बत की इंतहा देखनी हो तो 1965 की वो जंग देखिए जिसमें इसी कौम ने, इस पाकिस्तानी कौम ने, इस पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क की फ़ौज ने अपने वतन के दिफा में खुशी से मुस्कुराते हुए अपनी जानों के नजराने पेश कर दिए। यानी कि ये मोहब्बत और इसके कई रंग कायनात के हर हिस्से में किसी ना किसी शक्ल में आपको नज़र आते रहेंगे। यही मोहब्बत हमने देखी इस मुल्क की सियासत में भी, और इसी मोहब्बत ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक ऐसा लीडर बनाया जो कि खालिस अवामी लीडर कह दूँ तो गलत नहीं होगा। ये थी अवाम की अपने कायद से मोहब्बत। फिर यही मोहब्बत हमें बेनज़ीर भुट्टो के लिए भी देखने को मिली, तो कभी नवाज शरीफ के लिए देखने को मिली। लेकिन वक्त के साथ साथ इस मोहब्बत में कमी आती चली गई। डिमोशन कहते हैं ना, नीचे आ रही है, कमी हो रही है, नीचे को आ रही है। बेनज़ीर को शहीद कर दिया गया। वो आज भी हर जमहूरियत पसंद के और हर आम आदमी के दिल में यकीन जानिए ज़िंदा हैं और रहेंगी। लेकिन उनके बाद जो क़यादत आई उसने अवाम की पीपल्स पार्टी से मोहब्बत को आहिस्ता आहिस्ता कम कर दिया। ऐसा ही है, यही कुछ नवाज शरीफ साहब के साथ भी हुआ। वो 3 बार इस मुल्क के वज़ीर आज़म बने, सियासत डिक्टेटर की गोद में बैठकर शुरू की, ऐसे वज़ीर आज़म बने, और बेनज़ीर को गद्दारे वतन कहते हुए बने, मकबूल हुए। और ये एक अलग बहस है, इसके बारे में तो मेरे ख्याल से एक प्रोग्राम भी बहुत कम होगा। लेकिन किसी भी तरह उनको 3 बार इक़्तिदार मिला। लेकिन भला हो हमारी सियासत का कि अवाम से नवाज शरीफ का जो सियासी रिश्ता था उसमें मोहब्बत की कमी वाक़ई होती चली गई। अच्छा नाज़रीन, रिश्ता जो सियासी हो या फिर कोई भी हो, सियासी हो या गैर सियासी हो, मोहब्बत ज़रूरी है। लेकिन जब नवाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी साहब से अवाम की मोहब्बत में कमी वाक़ई हुई तो फिर उनकी जमातों की मकबूलियत में भी कमी आने लगी। और आज ये तीर वाली पार्टी पीपल्स पार्टी ने सिर्फ भुट्टो के नाम पर सिंध संभाला हुआ है। सिंध को क्या कहते हैं, हमारा दूसरा घर है। और नवाज शरीफ की जमात की तो खैर समझ ही नहीं आती, इतना IQ नहीं हमारा कि हम समझ पाए नून लीग को। नवाज शरीफ से अवाम ने बेजारी का इजहार कर दिया, नो डाउट इन इट। मरियम की रिलॉन्चिंग भी फेल हो गई, अगेन नो डाउट इन इट। और अब ये दोनों जमातें नफरत की आग में जल रही हैं।
कहने को बुरा लग रहा है लेकिन नज़र यही आ रहा है। इमरान खान इक़्तिदार में आए तो साबिका हुकूमती जमातों और उनके इत्तेहादियों ने इंतखाबी नताइज मानने से क्या किया, इनकार कर दिया। इमरान खान को क्या कहना शुरू कर दिया, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म। लेकिन क्या करते उस मोहब्बत का जो अवाम ने इमरान खान को दी, कैसे रोकते उस जज्बे को जो अवाम का इमरान खान के साथ रहा। और फिर इमरान खान वज़ीर आज़म इमरान खान बन गए, वज़ीर आज़म इमरान खान। यहाँ पे मुझे एक जुमला बहुत शिद्दत से याद आया, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। छोटा सा जुमला, मेहनत कर हसद ना कर। सुना है ना, अक्सर ट्रकों के पीछे लिखा होता है मेहनत कर हसद ना कर। ये मैं उन तमाम लोगों से कह रही हूँ, उन तमाम इंटेलेक्चुअल से कहना चाहूँगी, बल्कि सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स हो तो सही होगा, उन तमाम जमहूरियत पसंदों से, सो कॉल्ड जमहूरियत पसंदों से कहना चाहूँगी जो इमरान खान साहब के अमरीकी दौरे पर जाहिलाना तनकीद करके खुद की प्रेजेंस को साबित करना चाह रहे हैं। इख्तलाफात होना नाज़रीन बहुत अच्छी बात है, लेकिन इख्तलाफात के नाम पर नफ़रत की आग को भड़काना बहुत गलत अमल है। पीपल्स पार्टी की अगर हम बात करें, पीपल्स पार्टी वालों को तो बिलावल से इतना तो मेरे ख्याल से सीख लेना चाहिए था कि वो कम अज़ कम कौमी मामलात पर सियासत नहीं करते हैं। कौमी मामलात पर वो वैसे ही रिएक्ट करते हैं जैसे एक सियासी जमात के लीडर को करना चाहिए, बड़े दिल से काम लेते हैं। इससे पहले भी फैज़ाबाद धरने पर सबसे पहले बिलावल साहब ने ही इमरान खान से कहा था कि कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं। याद आया? इंतहाई मैच्योर कह लें और सेंसेबल रवैया कह लें बिलावल ज़रदारी साहब की जानिब से कौमी मामलात पर अक्सर देखने को मिलता है। लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं जहां बिलावल मजबूर हैं। क्यों? क्योंकि बिलावल एक बेटे भी हैं, इसलिए हम समझ सकते हैं। लेकिन जैसे बिलावल साहब फरमाते हैं कि वो तामीरी तनकीद करते रहेंगे, तो हम भी बिलावल साहब पर तामीरी तनकीद ज़रूर करते रहेंगे। इमरान खान के अमरीकी दौरे से पहले कुछ जहालत के पैकरों ने ये बात फैलाना शुरू कर दी कि ट्रंप ने तो इमरान खान को दावत दी ही नहीं। यानी मुझे हैरत इस बात की होती है कि भाई इमरान खान से लाख इख्तलाफ रखो, लाख इख्तलाफ सही, लेकिन है तो मुल्क का वज़ीर आज़म, कम अज़ कम कौमी मामलात पर तो कौम की तरह बिहेव किया करो। लेकिन क्या करें, ये लोग भी तो वो हैं जिन्हें जमहूरियत शायद कीमे के नान और बिरयानी की देग में नज़र आती है। रही दूसरी बात कि जिस लीडर की वो तकलीद करते हैं उसका नाम हज़रत नवाज शरीफ है, और अक्सर शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार ही शाह की कश्ती डुबोने का सबब बनते हैं। खैर, पहले तो कुछ नाम नहाद पढ़े लिखे अफराद इमरान खान के दौरे से पहले ही इस दौरे पर सवालिया निशान खड़े करने के दर पे हो गए, बगैर ये सोचे कि इसमें नुकसान इमरान खान का नहीं, अल्लाह के बंदों पूरे मुल्क का होगा, तुम्हारे और मेरे, हमारे पाकिस्तान का होगा। लेकिन कीमे का नान और बिरयानी की देग जिंदाबाद। फिर इमरान खान के सफ़र को तनकीद का निशाना बनाते रहे। दरअसल हमारे मुल्क की जमहूरियत भी, अगर हम बात करें नवाबजादों की है, शाहाना स्टाइल की है, गलत नहीं होगा। इसलिए जिनके मुंह को दल से जो जमहूरियत लगी हुई है उनको ये यकीन ही नहीं होता कि जमहूरियत अयाशियों का नाम नहीं है। जमहूरियत के नाम पर हुक्मरान कौम का पैसा बर्बाद नहीं करते हैं, और जमहूरियत के नाम पर गैर मुल्की दौरों में लाखों करोड़ों की टिप्स नहीं दी जाती हैं। जमहूरियत के नाम पर प्राइवेट दौरे आवाम के पैसों से कुंभों समेत नहीं किए जाते हैं। इन नाम नहाद पढ़े लिखे अफराद को इस बात पर यकीन ही नहीं हो रहा कि जमहूरियत नाम है अवाम की नुमाइंदगी का, अवाम की बेहतरी के लिए कोशिश का, अवाम के लिए कानून साजी करने का। इसलिए उन्होंने इस कौमी मामले पर भी मोर्चे संभाल लिए और अपने ही मुल्क के वज़ीर आज़म के अंदाज़े सफ़र को निशाना बनाना शुरू कर दिया। शर्म इनको मगर नहीं आती। अच्छा, बात यहाँ भी ख़त्म ना हुई। कुछ लोगों ने इमरान खान के अमेरिका पहुंचने से पहले ही पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्विस लोगों का गिरोह भी तैयार किया था कि वो एहतजाज करेंगे ताकि ये दौरा भी सबूताज हो सके, और सोशल मीडिया पर भी दस्ता तैयार था। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, जैसे ही एहतजाज हो अपने ही मुल्क से नमक हलाली करते हुए वो नाम नहाद पढ़े लिखे सो कॉल्ड जमहूरी अफराद अपने मुल्क के वज़ीर आज़म को गालियाँ निकालें। लेकिन ये हरबा भी नाकाम हो गया, फ्लॉप हो गया, फेल हो गया। फिर ख्याल किया जाता रहा कि जैसे हज़रत नवाज शरीफ साहब
جو $4,60,000 امریکی دورے پر خرچ کر کے امریکہ جاتے رہے پورے کنبے سمیت، خاندان سمیت، اور وہاں چند اوورسیز پاکستانیوں کو کھانے کا لالچ دے کر بلاتے اور پرچی پر لکھی ہوئی تقریر کر کے چلے جاتے، تو سمجھا جا رہا تھا کہ شاید عمران خان صاحب کو سننے کے لیے تو شاید وہ بھی نہیں آئیں گے۔ لیکن جیسا کہ میں نے آغاز میں کہا اور اب دوبارہ کہتی ہوں کہ محبت پر کسی کا زور نہیں، لاکھ سازشیں کر لیں، لاکھ الزامات لگا لیں، لاکھ جھوٹے پروپیگنڈے کر لیں، محبت پھر بھی محبت ہے جس پر کسی کا زور نہیں۔ اور عمران خان صاحب کا استقبال کیسے ہوا محبت سے، دیکھیے۔ تو ناظرین آپ نے دیکھا، اب اس محبت کا کیا کریں؟ میں آپ سے پوچھتی ہوں، اب اس جذبے کا کیا کرے کوئی؟ اس کا کوئی حل ہے نواز شریف اور آصف علی زرداری کے پاس، یا پھر ان کے سو کالڈ کیا کہتے ہیں جمہوری جو فالوورز ہیں ان کے پاس؟ یہ کس کی سازش ہے؟ آج میں پوچھتی ہوں مریم نواز کے انداز میں کہ بھائیوں اور بہنوں یہ کس کی سازش ہے؟ محبت کرنے پر آپ کسی کو مجبور نہیں کر سکتے۔ آپ کہتے ہو کہ عمران خان سلیکٹڈ ہے، چلے 1 منٹ کے لیے آپ کی بات بھی مان لیتے ہیں کہ آپ الیکٹڈ کو سلیکٹڈ کرتے ہیں کہتے ہیں، اور فرض کر لیا جائے تو سب سے بڑا دھبا، سب سے بڑا سوال تو پھر آپ لوگوں پر کھڑا ہوتا ہے کس طرح، آپ دونوں کی سیاست پر کھڑا ہوتا ہے کس طرح؟ نواز شریف 3 بار الیکٹ ہوئے، آپ انکار کر سکتے ہیں؟ نہیں۔ زرداری صاحب کے پاس تو اب بھی سندھ کا اقتدار ہے، ایک بڑا صوبہ ان کے پاس ہے۔ میں زرداری صاحب کو چیلنج کرتی ہوں آج، ایسے نہیں چلے گا کہ پروگرام سے، اس پلیٹ فارم سے آپ سندھ میں بھٹو کی بجائے زرداری کے نام پر ووٹ تو لے کر دکھائیں۔ کیا سندھ کے عوام آپ سے محبت کرتے ہیں؟ لگ پتہ جائے گا آپ کو، تو لیں پھر سندھ میں زرداری کے نام پر ووٹ۔ آج بھی سندھ اگر آپ کے پاس ہے تو اس لیے کہ بھٹو جو کہ آپ کے سسر تھے، سسر فادر ان لا، بھٹو نے جو قوم کے لیے کیا، بھٹو کی جو عوامی سیاست تھی، اس کی وجہ سے بھٹو کے نام پر بھٹو کے داماد کو ووٹ ملتا رہا۔ زرداری صاحب صحیح کہہ رہی ہوں میں نواز شریف کو چیلنج کرتی ہوں آج۔ آپ کی بیٹی جلسے کرتی پھر رہی ہے، ایک جلسہ کر کے، اور میں اگر کہوں کہ ایک جلسہ کر کے دکھائیں، آپ جیل کے باہر کریں، ذرا لے آئیں لاکھوں کا مجمع۔ آپ لوگ جب لندن سے واپس پاکستان آئے تھے، یاد ہے آپ کو؟ یہ یاد کرواؤں، سیاسی شہید بننے کے لیے آئے تھے، اس وقت آپ کے استقبال کے لیے کتنے لوگ وہاں پہ موجود تھے؟ یہ تو آپ کو اچھی طرح سے یاد ہوگا اور بار بار یاد آتا ہوگا نواز شریف صاحب جیل میں بیٹھ کے۔ آپ کے اپنے بھائی صاحب بھی، بڑے چھوٹے بھائی خادم اعلیٰ جو رہے تھے پنجاب کے، بڑی خدمت کی انہوں نے، وہ بھی نہیں آ سکے تھے۔ لیکن ایک بات کا کریڈٹ بھی عمران خان صاحب کو ہی جاتا ہے۔ مریم نواز جو کبھی مرسیڈیز سے نیچے بات ہی نہیں کرتی، جن کی سواریاں شاہانہ تھیں، مزاج آمرانہ تھے، جن کے رہن سہن میں بادشاہت جھلکتی تھی، جو کبھی کروڑوں سے کم پر بات نہیں کرتی تھیں، عمران خان نے ان کو مرسیڈیز سے اتار کر ٹرک پر چڑھا دیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آج NRO کی تلاش میں، NRO کی تلاش میں اپنا ساز و سامان باندھے ہر گلی، ہر محلے، ہر کوچے، ہر چوک میں آوازیں دیتے گھوم رہے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ووٹ کی عزت کے حامی رہے، لیکن ووٹر کو کبھی عزت نہ دی، ووٹر کو تباہ کر کے دم لیا۔ اور مریم نواز کے برابر میں کون ہے؟ دیکھیں، یہ بھی ایک محبت کا نمونہ ہے۔ جب کوئی نہ کام آیا تو آخر میں وہی شوہر کام آیا جس کو بھرپور نظر انداز کیا جاتا رہا۔ جب ہر کسی نے اپنی مرسیڈیز دینے سے انکار کر دیا، اپنی مرسیڈیز دینے سے کیا کر دیا؟ انکار، تو پھر شوہر کا وہ ٹرک ہی کام آیا نا، جس پر اب آپ اپنے ابا جی کے مصائب قوم کو سنا رہی ہیں، اور وہ اپنے سسر کے مصائب قوم کو سنانے کے لیے آپ کا ٹرک چلا رہے ہیں کہ بھائیوں اور بہنوں، نواز شریف کو جیل میں کریلے اور گوشت نہیں کھانے دیا جا رہا۔ بھائیوں اور بہنوں، نواز شریف کو چلتے پھرتے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، ایسے تو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے چٹکی بجانے سے۔ اور بھائیوں اور بہنوں، نواز شریف کو ان کا من پسند قہوہ نہیں مل رہا۔ بھائیوں اور بہنوں، نواز شریف کے جیل کا کام جو ہے وہ ٹھیک سے نہیں کیا جا رہا۔ اور کام کون آیا؟ آج کام پھر شوہر ہی آیا۔ ووٹ کو عزت دینے سے پہلے نواز صاحبہ شوہر کو عزت دینی چاہیے۔ صحیح کہہ رہی ہوں میں؟ عوام کی عمران خان سے محبت کی ایک جھلک آپ نے دیکھی ابھی، لیکن یہ محبت صرف عمران خان کے لیے نہیں تھی، اور کئی لوگوں کے لیے بھی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو وہ دکھاؤں، پہلے احسن اقبال صاحب کا کلپ ہے ہمارے پاس، ذرا دیکھیے کہ کیا فرما رہے ہیں احسن اقبال صاحب۔ سب سے بڑا اس ملک کا مسئلہ ہی شاید یہی رہا ہے کہ جمہوریت کو
इन लोगों ने डिफाइन किया जिनको जमहूरियत के लफ्जी मायने शायद पता होंगे, लेकिन यकीन जानिए अमली तौर पर यकीनी कैसे बनाना है ये इनको नहीं पता। एहसन इकबाल साहब नून लीग के अरस्तू, सबसे पहले तो ये बताएं कि आप और आपके ताहयात कायद ने अपनी तमाम तकरीरों में कितनी बार मुल्क की नुमाइंदगी करने का शर्फ हासिल किया। आपके जो ताहयात कायद है जब अमेरिका जाते थे तो बात करने के लिए पर्चियों का सहारा लेते थे। ओबामा से बात कर रहे होते थे तो ओबामा को नवाज शरीफ के मुंह की बजाय टेंड नज़र आ रही होती थी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की नज़रें बदस्तूर पर्ची पर होती थी, तो चेहरा कैसा नज़र आता। ओबामा ने हेलो बोला, नवाज शरीफ ने फ़ौरन पर्ची निकाली। ओबामा ने बोला भाई बात तो शुरू ही नहीं की, हेलो का जवाब भी क्या पर्ची पर लिख कर लाए हो। नवाज शरीफ जो काम स्कूल में करते रहे वही काम नवाज शरीफ जो हैं वो वज़ीर आज़म बनने के बाद भी करते रहे, यानी पर्ची और नवाज शरीफ का साथ अगर मैं कह दूं कि बड़ा दायमी है, बिल्कुल हमेशा अटैच रहते हैं नवाज शरीफ पर्ची के साथ, बिल्कुल गलत नहीं होगा। इस पर्ची ने नवाज शरीफ को, यकीन जानिए बड़े यकीन से कह रही हूँ, नाकाम इंसान से डिक्टेटर का महबूब बनाया और सियासी मैदान में उतार दिया। अच्छा, इसी पर्ची ने नवाज शरीफ को पंजाब में वजारत दिलवाई, इसी पर्ची ने नवाज शरीफ को NRO दिलवाया, इसी पर्ची के ज़ोर पर मरियम नवाज साहिबा का मेडिकल कॉलेज में दाखिला हो गया, इसी पर्ची के ज़ोर पर इसी पर्ची ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आला पंजाब बना दिया, इसी पर्ची ने हमज़ा शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको कई ठेके वजारतों के बराबर मज़े दिलवाए, और इसी पर्ची ने शरीफ ख़ानदान के हर फ़र्द को सरकारी प्रोटोकॉल भी दिलवाया। इसी पर्ची की वजह से शरीफ ख़ानदान के नौकर भी सरकारी दौरों पर उनके साथ गए। यकीन जानिए इसी पर्ची का कमाल था कि जिसको पर्ची के बगैर बोलना नहीं आता था वो शख्स मुल्क का 3 बार वज़ीर आज़म बन गया। और आखिर में जब इन पर्चियों पर तहरीर मरियम नवाज़ की थी तो फिर इसी पर्ची ने नवाज शरीफ को जेल पहुंचा दिया, जब अब्बा जी यार बैठे हुए हैं। और पर्ची और नवाज शरीफ का साथ अगर मैं कह दूं कि बहुत पुराना दे रहे हैं तो गलत नहीं होगा। पर्ची के बगैर नवाज शरीफ अधूरे हैं, या शायद पर्ची का कॉन्सेप्ट ही नवाज शरीफ और पर्ची को देखकर हासिल किया गया था। खैर वापस आ जाते हैं एहसन इकबाल साहब की बात पर। जैसे कि आपने क्लिप देखा था, फरमा रहे हैं कि इमरान खान ने तो वो तकरीर की जो कोई सियासतदान मोची गेट पर करता है। आप सिर्फ इतना बताइए कि इमरान खान की तकरीर को सुनने वाले कितने थे। जिस तकरीर को एहसन इकबाल साहब मोची दरवाजे पर की गई तकरीर से मिला रहे हैं, उस तकरीर को सुनने वाले कितने थे। और इस तकरीर में जब आप लोगों का जिक्र आया, बल्कि आपके दायमी इत्तेहादी मौलाना फजलुर रहमान का जिक्र आया, तो 30,000 के मजमे ने जिस तरह आप लोगों से मौलाना फजलुर रहमान से इजहार मोहब्बत किया था वो याद है, ज़रा देखिए। जी तो नाज़रीन, जो बयानिया नवाज शरीफ बेचने सड़कों पर निकले थे वो तो पता नहीं गया कहाँ रह गया, लेकिन बकौल एहसन इकबाल साहब के मोची गेट वाली तकरीर पर जिस तरह 30,000 के मजमे ने जवाब दिया वो काबिल दीद था। आप अग्री करेंगे मेरी बात से। और एहसन इकबाल साहब यकीन करें ना करें, बिल्कुल यही सेंटिमेंट्स आवाम के पाकिस्तान के अंदर भी हैं, आप लोगों के लिए बिल्कुल यही जज्बात आज पाकिस्तान का हर बच्चा आपके लिए रखता है जो आपने अभी सुने। इस अवाम को पर्ची वज़ीर आज़म, लिटरली मैं कह रही हूँ, अल्लाह कह रही हूँ, नहीं चाहिए पर्ची वज़ीर आज़म। इस अवाम को वो जमहूरियत नहीं चाहिए जो रायविंड से शुरू होकर जरदारी हाउस पर ख़त्म होती है। आप जिसे सिलेक्टेड कह रहे हैं उसे अवाम ने इलेक्ट किया, इलेक्टेड है। स्पेलिंग ठीक करें आप लोग। इज्जत देने वाली ज़ात जो है वो यकीनन अल्लाह की ज़ात है। मोहब्बत फितरी जज्बा है जिसे आप ख़त्म नहीं कर सकते। आप लोग कितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, कितनी और वीडियोस बनाएंगे झूठी और दिखाएंगे, प्रोपेगेंडा करेंगे। ये कौम की आवाज़ है कि कौम एहतसाब मांगती है। महंगाई पिछले 10 सालों में भी बढ़ी, मुआशी हालत कभी भी हो सकी, डॉलर हो या पेट्रोल हो, कीमत हमेशा ही ऊपर गई। क्यों मैं गलत कह रही हूँ नाज़रीन? ऐसा ही हुआ ना, मैंने तो अपने होश में महंगाई ही देखी। लेकिन अब बात है एतमाद की, ट्रस्ट की। कौम जानती है कि अब जो शख्स वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर बैठा है उससे लाख इख्तलाफात होंगे और होते रहेंगे, लेकिन वो करप्ट नहीं है, उस पर करप्शन के मुकदमात नहीं हैं, वो इससे पहले कभी इक़्तिदार में नहीं रहा, इक़्तिदार के मज़े उसने नहीं लूटे, उसके पास जो पैसा है उस पर कोई सवाल नहीं उठा सकता। एहसन इकबाल साहब, अगर आपको पता हो तो कौम को ये बात भी बहुत पसंद है कि उसका वज़ीर आज़म
فی البدی بات کرے, بڑے فلو میں بات کرے, چٹوں کی ضرورت نہ ہو, اور پرچیوں کی چٹوں کی جو سہارا اس کو لینا پڑتا ہے وہ نہ لینا پڑے. دماغ میں جب آئیڈیاز ہوتے ہیں نا ناظرین, جب آبزرویشن ہوتی ہے, جب آپ نے بہت سنا ہوتا ہے, بہت پڑھا ہوتا ہے, بہت ایبزارب کیا ہوتا ہے, تبھی آپ اتنی فی البدی گفتگو کر سکتے ہیں, ورنہ پھر چٹوں کا ہی سہارا لینا پڑتا ہے. جب آئی کیو لیول ہی نہیں ہوگا تو پھر کیسے الفاظ, کیسی سپیچ, کیسا فلو, کیسے فی البدی گفتگو. اب تک عمران خان صاحب نے امریکہ میں جو بھی تقریر کی, ٹرمپ سے ملاقات کی, اس میں مکمل اعتماد نظر آیا آپ کو, کانفیڈنس نظر آیا, اعتماد تھا, جی بالکل تھا. لیکن ایک تقریر ایسی بھی کی گئی جو ملک کے اندر ہی ہوئی, کوئی امریکہ میں بھی نہیں ہوئی کہ کوئی پریشر ہو کہ سپر پاور امریکہ, او مائی گاڈ کیسے ہم بات کریں گے. جس تقریر میں لرزش واضح تھی ود ان پاکستان, اس ملک میں ہوئی, جس تقریر میں اگر میں بات کروں انداز کی, تو ایسے اسے دیکھ کے اس انداز کو, اس لرزش والے کامتے ہوئے کانفیڈنس کو دیکھتے ہوئے اندازہ ہو رہا تھا باقاعدہ کہ تقریر کرنے والا اپنے اعصاب پر شاید قابو نہیں رکھ پا رہا. پہلے میں آپ کو اس تقریر کی, بلکہ یادگار تقریر کی جھلک دکھانا چاہتی ہوں. شاید اس طرح کی تقریروں سے سیکھنا چاہیے نا, میرے خیال سے یہ کہنا چاہ رہے تھے احسن اقبال صاحب. دیکھیے ذرا, کہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قوم پر 30 سال حکمرانی کی ہے, اور جن کے یہ اتحادی ہیں وہ آج بھی حکمران ہیں سندھ کے, ایک بڑے صوبے کے. یہ بات کر رہے ہیں, تنقید کر رہے ہیں اس شخص پر جس کی تعریف کرنے پر اس کے حریف بھی مجبور ہو گئے. بھارت اور پاکستان کے درمیان جب جنگ کی صورتحال بنی تھی تو عمران خان کی تقریر کی تعریف بھارت سے کی گئی تھی, یاد ہے ان لوگوں کو. لیکن افسوس کہ کچھ لوگ نفرت میں اتنے اندھے ہو گئے کہ اس وقت بھی تنقید کرتے رہے. عمران خان صاحب کا امریکہ میں استقبال تاریخی تھا, نو ڈاؤٹ ان اٹ, محبت بے مثال تھی, نو ڈاؤٹ ان اٹ. لیکن نفرت کی آگ میں جلنے والوں نے ان اوورسیز پاکستانیوں پر ہی جملے کسنا شروع کر دیے. اب جب امریکی صدر نے بھی ہمارے ملک کے وزیر اعظم کی شخصیت, ان کی پاکستانی قوم کے لیے سنجیدگی, پاپولیرٹی کے بارے میں بات کی, امریکہ پاکستان تعلقات پر موقف اور دیگر جو اہم موضوعات ہیں اس پر عمران خان صاحب کی رائے پر اعتماد کا اظہار کیا, تو یہی نام نہاد پڑھا لکھا طبقہ جس کا ووٹ قیمے کے نان کو جاتا ہے, وہ ٹرمپ کو بھی گالیاں نکالنے پر آ گیا. عمران خان تو پہلے ہی, عمران خان صاحب تو پہلے سے ان کی گالیاں سن رہے تھے, لیکن ٹرمپ کو بھی گالیاں سننے کو مل گئیں. اور رہی بات ان کی, یہ جو اپنی سیاست کی بات کرتے ہیں, اپنے انداز کی بات کرتے ہیں, ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے, ذرا کمپیریزن تو کریں. کیا یہ بات کرنے کے لائق ہیں؟ میرے خیال سے میں ان کو سمپل ایک آخری پیغام یہی دوں گی بریک پہ جانے سے پہلے کہ بس کرو یار, ایسے نہیں چلے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ایسے نہیں چلے گا. میں ہوں آپ کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان. ناظرین, آپ نے کبھی دیکھا کہ آپ نے کسی پر بہت زیادہ تنقید کی ہو, آپ کے ساتھ بھی ایسا کچھ ہوا ہوگا کہ آپ نے کسی پر بہت زیادہ تنقید کی ہو, تند و تیز نشتر برسائیوں تنقید کی, آپ نے کسی کو بہت انڈر ایسٹیمیٹ کیا ہو, بار بار آپ نے کسی کی دل آزاری کی ہو, اور آپ نے بھرے مجمع میں کہا ہو کہ ارے یار یہ تو کچھ نہیں کر سکتا, یہ تو صرف یہ کام کر سکتا ہے, فار ایگزامپل گلی ڈنڈا کھیل سکتا ہے, یہ صرف کرکٹ کھیل سکتا ہے, یہ صرف فٹ بال کھیل سکتا ہے, یہ اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا. لیکن ایک ایسا بندہ جس کے بارے میں اپوزیشن, جو اب کی اپوزیشن ہے, پہلے یہ لوگ حکمران تھے, براجمان تھے میرے پیارے ملک پاکستان پر, آج پاکستان کا جو حشر نشر کر کے جا چکے ہیں, ہمارے خزانے کا, ہماری اکانومی کا, ہماری معیشت کا, اور ہمارے یہاں کسی چیز کا سٹینڈرڈ نہیں ہے. ہمارے یہاں کوئی ہاسپٹل نہیں ہے, ہمارے یہاں کوئی بڑی یونیورسٹی نہیں ہے کہ پاکستان سے باہر رجسٹر ہو کہ پاکستان کا وہ ہاسپٹل واہ کمال کا سٹینڈرڈ ہے, پاکستان کی وہ یونیورسٹی واہ کمال کا سٹینڈرڈ ہے, ہم اپنے بچے کو یہاں سے بھیجیں گے اور اس یونیورسٹی سے بچہ ڈگری لے کر یہاں پر آئے گا اور وائٹ کالر جاب کرے گا. یہ واقعی خواب کی باتیں لگتی ہیں, امیجنیشن کی باتیں لگتی ہیں, لیکن انشاءاللہ اچھی لیڈرشپ اگر مل جائے تو یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون اس ملک کے ساتھ لویلٹی کے ساتھ, پیٹریوٹک فیلنگز کے ساتھ جڑا رہے اور کام کرے, صرف اپنے خزانے, اپنی جیبیں اور اپنی آنے والی جو نسلیں ہیں ان کے مستقبل نہ سنوارے, پوری قوم کی نسلوں کے مستقبل سنوارے, یہ شرط ہے. اچھا, ایسے لوگ جو کہتے رہے کہ ارے یہ تو کرکٹ کھیل سکتے ہیں, یہ کیا کر سکتے ہیں, یہ تو کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں, ایسا بندہ وزیر اعظم بن گیا. اچھا, وزیر اعظم تو بن گیا, ملک میں محبت ملی, ملک میں پبلسٹی ملی, تنقید بھی ہوتی, اختلافات بھی ہوتے, لیکن بے شمار لوگ عمران خان صاحب کے فین فالوئنگ سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. ٹو کٹ شارٹ, اب وہ بندہ جاتا ہے امریکہ میں ان لوگوں کے بھی تاحیات قائد جاتے رہے وقتاً فوقتاً کومبو سمیت, لیکن وہاں جا کے بھی
وہ عزت نہ لے سکے, وہاں جا کے بھی کسی امریکی صدر کے منہ سے تعریفی کلمات نہ سن سکے. چلے ہم ہر چیز کو کہتے ہیں ارے یہ بھی سازش ہو گئی, وہ بھی سازش ہوگی, پوری دنیا سازش کرنے پر آ گئی, پوری دنیا اس ٹائم پہ نون لیگ کے خلاف سازش کر لی ہے. چلے 2 سیکنڈ کے لیے مان لیتے ہیں آپ لوگوں کی یہ بڑی اسٹوپڈ سی بات کو, لیکن کیا ٹرمپ جیسے بندے کے منہ سے کوئی سازش کر کے بھی یا گن پوائنٹ پہ بھی پاکستان کے وزیر اعظم کی تعریف نکلوا سکتا ہے؟ یہ ہے بڑا سوال. اور ٹرمپ کی فطرت سے کون واقف نہیں ہے؟ الیکشن کیمپین یاد ہوگی کس طرح ٹرمپ الیکشن کیمپین جیتے تھے اور کس طرح ہم دیکھتے تھے کہ مائنورٹیز کو ہٹ کرتے دکھائی دیتے تھے. وہ ٹرمپ پاکستان کے وزیر اعظم کی تعریف آپ مانتے ہیں کہ گن پوائنٹ پر بھی کرنے کے لیے تیار ہوں گے؟ ہرگز نہیں تیار ہوں گے. اچھا اب یہ بات چبھ رہی ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر کی تعریف ہو گئی. بیسیکلی تو پاکستان کے پرائم منسٹر کی جب تعریف ہوگی, میں آپ سے پوچھتی ہوں ناظرین, تمام پاکستانیوں کے لیے کہ فخر کا لمحہ نہیں ہوگا, ایک پراؤڈ مومنٹ نہیں ہوگا؟ لیکن وہ کیسا پاکستانی ہے جس کے آئی ڈی کارڈ پہ نیشنلٹی پاکستانی لکھی ہوئی ہے کہ وہ پاکستانی ہے, 100% پاکستانی ہے, لیکن پاکستان کی تعریف اس سے برداشت نہیں ہو رہی, پاکستان کی تعریف, پاکستان کے وزیر اعظم کی تعریف اس سے برداشت نہیں ہو رہی. پھر سوچ لیں کہ ان کے دلوں میں جو آپس کے گرجز ہیں وہ پاکستان کی محبت سے اوپر ہیں, وہ پاکستان کی محبت سے اوپر ہیں. بیسیکلی اقتدار, کرسیاں, اقتدار کے مزے جو لوٹے گئے تھے, جو آئندہ بھی لوٹے جانا چاہتے ہیں, جو جیبیں بھری گئی تھی 2 ہاتھوں سے, ان کا بس نہ چلے کہ پاؤں کو بھی استعمال کرنا شروع کریں, 2 ہاتھ 2 پاؤں یعنی 4 ہاتھوں پاؤں سے یہ اپنی جیبیں بھریں. ان سے برداشت نہیں ہو رہا کہ پاکستان کے اس وزیر اعظم کی تعریف کی گئی جس کو ہم کچھ سمجھتے ہی نہیں تھے, ہم انڈر ایسٹیمیٹ کرتے تھے. پھر اتنا کانفیڈنس باڈی لینگویج میں, اتنا کانفیڈنس گفتگو میں, اتنا فلو جو فلبدی گفتگو کرنا ہوتا ہے, بات سے بات نکالنا ہوتا ہے, وہ ہمارے کسی وزیر اعظم نے پچھلے 10 سال پیچھے چلے جائیں, 15 سال, آپ نے کبھی دیکھا ہو کہ اس طرح کسی وزیر اعظم نے گفتگو کی گئی ہو اور یا بالکل چٹ کے بغیر بات کی گئی ہو؟ یہ صحیح تانا دیا تھا عمران خان صاحب نے بڑے لائٹر نوٹ پہ کہ میں چٹیں بھی ساتھ لے کر آیا ہوں. آپ کو یاد ہوگا جب وہاں پہ خطاب کیا تھا کمیونٹی کے ساتھ تو انہوں نے کہا تھا کہ میں چٹیں بھی ساتھ لے کر آیا ہوں. یہ بڑا لائٹر نوٹ پہ کہتے ہیں کہ کسی کو پوائنٹ مارنا. اچھا جی, اب یہ جو ایک کلپ ہے ہم کو دکھانے جا رہے ہیں, احسن اقبال صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ حواس پر نواز شریف صاحب سوار ہو گئے ہیں. کیسے سوار ہو سکتے ہیں نواز شریف صاحب؟ شاید وہ مس کر رہے ہوں گے کہ میرا آئی کیو لیول نواز شریف جتنا کیوں نہیں ہے, میں چٹوں کے بغیر کیسے بات کر سکتا ہوں؟ یا پھر وہ مس کر رہے ہوں گے ارے میں جیل میں کیوں نہیں ہوں؟ ایسا ہی ہے کیا ایک ایسا بندہ جو کہ وزیر اعظم ہے اور فلبدی گفتگو کرتا ہے, کیا وہ اس شخص سے جیلس ہو سکتا ہے, حسد کر سکتا ہے جو آلریڈی جیل میں بیٹھا ہوا ہے, اور وہ شخص جو چٹوں کے بغیر ایک بات نہیں کر سکتا؟ ہیلو کا جواب دینے کے لیے بس کو چٹ پہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ہیلو کو انگریزی میں آگے سے جواب میں کیا کہتے ہیں. میرے خیال سے شاید یہ کہنا چاہ رہے ہیں احسن اقبال صاحب. پہلے ذرا کلپ سنیے پھر میں جواب دیتی ہوں. میں نے کلپ دکھانے سے پہلے ہی بات کر لی کہ ایک ایسا شخص جو کہ وزیر اعظم ہے ملک کا, یعنی ٹو کٹ شارٹ وزیر اعظم ہو, پریزیڈنٹ ہو, کوئی وزیر ہو, کوئی مشیر بھی ہو, جو بندہ اقتدار میں ہے, کیا وہ ایسے بندے سے حسد کر سکتا ہے جو ماضی کا قصہ ہو؟ ایسا آپ نے کبھی سنا؟ یا انسان کی فطرت میں ایسی بات ہو, یا ہیومن سائیکی جو ہے وہ آپ کو بات سمجھ آتی ہے کہ جو بندہ اقتدار میں ہو وہ ایسے بندے سے حسد کر رہا ہے, یا اس کے سوار پہ ایک ایسا بندہ سوار ہے جو کہ نہ کانٹینٹ میں اس سے بہتر ہے, نہ گفتگو میں اس سے بہتر ہے, اور تو بار کرسی بھی اس کے پاس نہیں ہے, ماضی کا قصہ بن چکا ہے, اپنے پاؤں پہ خود ہی کلہاڑے مار چکا ہے, ذرائع لہرا کے اور بہت سی باتیں کر کے اینڈ ٹائم پہ کچھ ثابت نہیں کر پایا, ثبوت انہوں نے خود پیش کرنا تھا, ثبوت دے نہیں پایا, اور اپنی کرتوتوں کی وجہ سے سزا بھگت رہا ہے جیل میں بیٹھ کے. ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے سر پر کیا ایسا قیدی جو کہ جیل میں اپنے جرم کی سزا کاٹ رہا ہے سوار ہو سکتا ہے؟ یہ جو سوال ہے میں عوام پر چھوڑتی ہوں. دوسری بات کہ آئی کیو لیول کی بات ہو رہی تھی, چٹوں سے دیکھ کر گفتگو کرنے کی بات ہو رہی تھی, کانفیڈنس کی بات ہو رہی تھی, کشمیر کے حوالے سے بات کبھی کر سکے تھے نواز شریف صاحب؟ جا کر کھل کر بات کی. اب دیکھیں انڈیا کو لٹرلی وہ کہتے ہیں نا ہمارے عام زبان میں کہ مرچیں لگی ہوئی ہیں انڈیا کو سمجھ نہیں آ رہی ہے, انڈیا کے ہاتھ منہ پھولے ہوئے, ارے یہ کیا ہو گیا, ارے وہ کیا ہو گیا. آپ نے انڈین چینلز کی ہیڈ لائنز دیکھی, آپ نے دیکھی کہ وہ کیا گفتگو کر رہے ہیں, ان کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے. وہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر سکتے تھے کہ پاکستان جسے ہم چھوٹا دیش سمجھتے ہیں اور ہم اپنے انڈیا کو سو کوڑ بڑا دیش کہتے ہیں, اس پاکستان کے وزیر اعظم کی امریکی صدر بیٹھ کے سب کے سامنے تعریف کر دیں گے, اس پاکستان کے وزیر اعظم کے سامنے بیٹھ کے یہ کہہ دیں گے کہ ہم ثالثی کا کردار ادا کریں گے, میڈیٹر کا کردار ادا کریں گے. اب وہ کہہ رہے ہیں جی ٹرمپ کو مودی نے ایسی کوئی بات نہیں کی, بات کو توڑ مروڑ کے پیش کیا گیا, اب بھارت کو ٹرمپ بھی برا دکھائی دے رہا ہے. تو کیا یہ کریڈٹ عمران خان
साहब की पर्सनालिटी को नहीं जाता। आपने देखा कि कितने मारूफ थे डोनाल्ड ट्रंप हमारे वजीर आजम से। मैं इमरान खान की बात नहीं कर रही इस टाइम पे, मैं बात कर रही हूँ प्राइम मिनिस्टर ऑफ माई कंट्री पाकिस्तान। मैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की बात कर रही हूँ। हाँ, मुझे फ़ख्र है अपने मुल्क के वजीर आजम पे, फिर खा उसका नाम इमरान खान हो, खा उसका नाम तब नवाज शरीफ था, खा उसका नाम यूसुफ रजा गिलानी था या कोई भी था। आप लोग ये इज्जत का टोकरा सजाते ना हमारे सर पे कि आपको मौका नहीं दिया था तकदीर ने, कि आपको मौका नहीं दिया था किस्मत ने, कि आपको मौका नहीं दिया था वक्त ने। आपके पास भी मौका था लेकिन आप कैश ना करवा सके। अब बेसिकली वो जो गुस्सा है, वो जो गुबार है, वो इन अल्फाज में निकल कर बाहर आता है। और आपने कहा आज हम आपको बताना चाहते हैं, तो पहले मैं आपकी थोड़ी सी इस्लाह कर दूं एहसान इकबाल साहब कि आज ना कहा करें, आप रोज़ाना बताते हैं और दिन में 10 बार बताते हैं। आज तब कहा जाता है जब आप पहली बार बताते हैं और फिर उस बात को भूल जाते हैं। आप रोज़ाना वो घिसा पिटा स्क्रिप्ट लेकर आते हैं और वो घिसा पिटा स्क्रिप्ट आपके नून लीग में से ना जाने कितने लोग पढ़ के जाते हैं। अब तो आवाम भी बोर होना शुरू हो गई कि अरे यार कुछ नया लेकर आओ। अगला क्लिप चलाइएगा ज़रा। बात सब सिर्फ एक जुमले में बात ख़त्म करूंगी क्योंकि टाइम की कमी। तो आगे हमने आपके वो जो खादिम आला थे जिन्होंने बड़ी खिदमत की, उनका भी क्लिप दिखाना है। मैं नहीं चाहती कि मिस हो जाए शहबाज शरीफ साहब का क्लिप। अब क्लिप्स की हद तक तो रह चुके हैं लोग, अब क्लिप से दिखाते हैं, इनके थोड़ी बहुत इनकी बात हो जाती, वरना कहीं स्टैंड नहीं करते। शराइत की आप बात कर रहे हैं, ऐसी शराइत तो नहीं होंगी एहसान इकबाल साहब जिसमें आप हमारे रवायती हरीफ भारत के मौक़िफ़ को सेकंड कर दें। डॉन लीक्स याद है आपको, आपकी पूरी पार्टी को, जहाँ पे आपके ताहयात कायद किस तरह के बयानात देने के बाद गजनी बन गए थे, शॉर्ट टर्म मेमोरी का शिकार हो गए थे। उन्होंने कहा कैसे बयानात, कौन से बयानात मैंने दिए थे, किसको दिए थे, कब दिए थे, क्या मामला था ये। शुक्र है इस तरह की शराइत ना हो, बाकी हम कर्जे भी उतार देंगे इंशाल्लाह। पाकिस्तानी कौम की बड़ी ट्रेनिंग की आप लोगों ने, हमारा टॉलरेंस लेवल आप लोगों ने बढ़ा दिया, हमारी बर्दाश्त, कर्जों को बर्दाश्त करने की जो सख्त है, हिम्मत है, सब कुछ आप लोगों ने बढ़ा दिया। और मेरे ख्याल से बड़ा अच्छा टाइम था वो जो 10 साल है जिसको हम कोसते रहते हैं, वो भी हमारी ट्रेनिंग हुई, वो हमारी इतनी अच्छी ट्रेनिंग हुई, इतनी अच्छी ट्रेनिंग हुई कि अब पाकिस्तानी कौम लक्कड़ पत्थर हजम हो चुकी है। अब हमें एक अच्छी लीडरशिप चाहिए जो ईमानदारी से कौम के पैसे का, एक एक रुपए का, वो क्या कहते थे पुराने ज़माने में, चवन्नी अठन्नी का भी ख्याल रखे, संभाल कर रखे, अमानत के तौर पे रखे, और फिर हम कर्जे भी उतारेंगे इंशाअल्लाह, महंगाई भी बर्दाश्त कर लेंगे। सिर्फ ईमानदार लीडरशिप हमें चाहिए और हम चाहते हैं कि 10 साल बाद पाकिस्तान वो बुलंदियों पर पहुंचा हो इंशाअल्लाह कि जो भारत आज पीटता दिखाई दे रहा है कि ट्रंप ने ऐसी बात कैसे कह दी, भारत इससे डबल पीटता हुआ दिखाई दे। मुझे उस दिन का इंतज़ार होगा और अल्लाह ताला अगर ज़िंदगी देगा इंशाअल्लाह इसी प्लेटफॉर्म पे बैठ के प्रोग्राम करूंगी। उस दिन पाकिस्तान की सक्सेस को सेलिब्रेट करेंगे हम लोग इंशाअल्लाह। और अगला क्लिप शहबाज शरीफ साहब का अगर रज़ा टाइम है तो ज़रा जल्दी से चला दीजिएगा। सब अब कहते हैं कि मईशत के जनाजे को क्या कहते हैं, गिरफ्तारियों के पीछे छुपाना चाहता है। जिस तरह आप लोगों ने अपनी करप्शन की दास्तानों को छुपाया था पुलों के पीछे, सड़कों के पीछे, ओवरहेड ब्रिजेस के पीछे, और जितने भी अंडर पासेज हैं उनके पीछे, ट्रेनों के पीछे, बसों के पीछे, शायद आप ये कहना चाह रहे हैं। और जनाजे से मुझे याद आया कि आप जनाजे की बात करते हैं, मईशत के जनाजे की बात करते हैं। आपका जो पेरिस है, जिसको मैं लाहौर कहती हूँ, जो मेरा भी शहर है, जिसको आप पेरिस कहते हैं, वहाँ पर टोए, टिब्बे, खड्डे कभी देखे हैं? कभी इत्तेफाक हुआ आपको उन टोए टिब्बे खड्डों में गिरने का? जब बारिश आती है और आपका जो लाहौर है, वो जो पेरिस है, वो पूरा वेनिस का मंजर पेश करता है। वहाँ पे जब सॉरी टू से अक्सर जनाजे भी जाते हैं ना, ऐसी बातें भी ऑन रिकॉर्ड आ चुकी हैं कि जनाजे उठाने वाले भी उन टोयों में, टिब्बों में, खड्डों में गिर जाते हैं। लेकिन शर्म आप जैसे लोगों को नहीं आती। आपसे बंदा क्या बात करे, यही कह सकते यार ऐसे नहीं चलेगा, बस कर दो अब। और अब आज की आखिरी बात, आखिरी बात मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगी कि जो जितना आगाह है वो उतना ही जिम्मेदार भी है। शर्त ये है कि उसे अपनी जिम्मेदारी का पूरी तरह से एहसास हो। इसी के साथ डॉक्टर फिज़ा अकबर खान को दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी कल इंशाअल्लाह, सेम टाइम सेम चैनल। अगर ज़िंदगी ने वफ़ा की दुआ में याद रखिएगा, ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।